बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम आमीन। व्यूअर्स, ये जो हफ्ता है, नया हफ्ता स्टार्ट हुआ है, नई उमंगें हैं, नई दुआएं हैं और नई आरजुएं हैं। अल्लाह ताला ये हफ्ता भी हमारा जो है वो बहुत कामयाब हमारे लिए करे, अपनी रहमतें नेमतें बरकतें हम पर नाजिल फरमाए। आमीन सुम आमीन। इसके अलावा मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आप वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो काइंडली चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर वीडियो पसंद आई है तो फिर लाइक भी कर लीजिए और कमेंट जो है वो आप ज़रूर कीजिए। उससे ये होता है कि फीडबैक एक तो मिलती है और दूसरा ये कि पता चलता है कि काम को और कैसे आपके हिसाब से बेहतर किया जा सकता है। इसके अलावा अगर कोई आप लोग जायचा अपना बनाना चाहें, हॉरोस्कोपिक कंसल्टेशन लेने चाहें, कोई रंग रोशनी खुशबू और सबसे ऊपर कुरान पाक की मदद से कोई आपके जो नफ्सियाती मसाइल हैं, कोई दुनियावी मसाइल हैं, तो उनके हल के लिए अगर कंसल्टेशन आप लेना चाहें तो जो मेरी इस्तेदाद मुझे अल्लाह ने अता की उसके हिसाब से बेस्ट कंसल्टेशन आपको मिलेगी इंशाल्लाह। और इसके अलावा कॉर्पोरेट कंसल्टेशन के लिए भी अगर आप कांटेक्ट करना चाहें तो ये नंबर्स जो हैं ये दो डिस्प्ले हो रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। इनके ऊपर आप अपना जो है अपॉइंटमेंट फ़ोन करके बुक कर सकते हैं। एक फ़ी है वो, ये पेड सर्विस है, इसके लिए आप एक नॉमिनल सी फीस है वो पे करते हैं और उसके बाद आपकी अपॉइंटमेंट और कंसल्टेशन जो है वो मेरे साथ हो जाती है। जी नाज़रीन, जो हमारा अगला बुर्ज सितारा जो आप कहते हैं कि जी मेरा सितारा बता दें या ज़ोडिएक साइन, वो है लिब्रा। लिब्रा यानी मीज़ान, अरबी उर्दू फारसी का लफ्ज़ है और 24 सितंबर से 23 अक्टूबर तक का ये टाइम है जिसमें जो अफराद ख़वातीन हज़रात जो भी आपका जेंडर है, आप अगर इस टाइम में पैदा हुए तो आपका ताल्लुक जो है वो बुर्ज मीज़ान के साथ है। और बुर्ज मीज़ान जिसका हाकिम सैयारा वीनस है, ज़ोहरा, और इससे जो मंसूब हरूफ हैं जिनसे बच्चों या बच्चियों के नाम रखने चाहिए वो रे, ते और तोय हैं। और इससे मंसूब दिन जो है वो जुमातुल मुबारक है। याद रखिएगा, दिन सारे मुबारक होते हैं अल्लाह ताला के, एक ख़ास तरतीब है सैयारों की, इनका इंतसाब जो किया गया है दिनों के साथ, कभी बात होगी इंशाल्लाह ताला। लकी नंबर जो है वो 6 है और हल्का नीला और पैरेट ग्रीन कलर जो है ये बड़े ज़बरदस्त कलर्स हैं। अगर आप इनको इस्तेमाल करते हैं तो आपकी शख्सियत में बहुत अच्छा जो है ना निखार वो अल्लाह ताला की तरफ से आता है। और वो पत्थर जेमस्टोन्स जो आपकी तकदीर को तब्दील करने पे कादिर नहीं है, उस पे कादिर सिर्फ हमारा प्यारा रब है। वो पत्थर जिनसे आपकी कीमती पत्थर जेमस्टोन्स जिनसे आपकी सेहत जिस्मानी दिमागी सेहत है या नफ्सियाती सेहत है वो बेहतर हो सकती है। दवा के तौर पे अगर आप उनको पहने तो अल्लाह आपको शिफा दे सकता है। ओपल पहने और सफ़ेद पुखराज पहने तो अच्छा। अब ये जो है ना मीज़ान, ये एयर एलिमेंट है, ये बादी बुर्ज है। बाद का मतलब होता है हवा। अच्छा, और इस हफ्ते की कैलकुलेशन की तरफ हम बढ़ते हैं कि कैसी नज़र आती है, क्या हो सकता है जानना। हमारे हम जितना जान सकते हैं वही है, असल तो जानता है हमारा प्यारा रब, मगर हम अपना जो है ना एक कैलकुलेशन वो आपकी खिदमत में पेश करते हैं। वो ये है कि इस हफ्ते में आपको अहम जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। ठीक है, आपका ताल्लुक बिजनेस कम्युनिटी से है, जॉब से रिलेटेड है, हाउसवाइफ हैं, स्टूडेंट हैं, जिस भी फील्ड से आपका ताल्लुक है, ये रीडिंग आपके लिए है। और इस हफ्ते आपको अहम जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। अगर आप किसी इदारे के कारकुन हैं, कहीं काम कर रहे हैं, आपको कोई अहम ओहदा अल्लाह ताला दिलवाएगा इंशाअल्लाह ताला। एक देरीना ख्वाहिश जो है वो पूरी होती हुई नजर आती है इंशाअल्लाह। और गैर शादीशुदा अफराद हैं, चाहे ख़वातीन हैं या हजरात हैं, उनकी शादी की बात दोबारा ख़ानदान में शुरू होने का कभी इम्कान है ज़्यादातर लिब्रा वालों का। और इस दफ़ा किसी अहम फर्द की रजामंदी भी इंशाअल्लाह शामिल होगी जिसका आपको इंतज़ार था। अगर आपके नए ताल्लुकात कायम हुए हैं तो इन ताल्लुकात को लेवल रखने के लिए, मेंटेन रखने के लिए
आपको ख़ास हुनरमंदी से काम लेना होगा। जो कुछ सोचा हुआ है उसको अमली जामा पहनाने के लिए आपको इजाफी वसाइल की ज़रूरत पड़ सकती है, और जो कारोबारी अफराद हैं उनको कर्ज की परेशानी से बचने के लिए कुछ अहम फैसले जो हैं वो करने पड़ेंगे। रिव्यू करें अपनी स्ट्रेटजीज़ को, बिजनेस स्ट्रेटजीज़ को, तो कर्ज से आप इस हफ्ते में बच जाएंगे इंशाल्लाह ताला। बाकी ये कि कुछ लोग आपको ना रुपए पैसे से रिलेटेड, लोन से रिलेटेड, जैसे बैंक्स वाले होते हैं या कोई आपको कह लें कि कोई फाइनेंसर्स हैं, वो आपको ज़रा थोड़ा सा ना सिड्यूस करने की कोशिश करेंगे, वर्गलाने की कोशिश करेंगे, उसमें नहीं आना आपने। अच्छा, जो भी आपने फैसला करने का इरादा किया है इसका फैसला आपने लेफ्ट राइट देख के कर लेना इंशाल्लाह। कोई भी बच्चों की शादी से रिलेटेड है, आपके कारोबार से रिलेटेड है, जॉब को चेंज करने का है, फॉरेन एडमिशन का है, ये फैसला कर लें इस हफ्ते में इंशाल्लाह, क्योंकि मजीद ताखीर जो है वो खुदा न खास्ता परेशानी का बायस बन सकती है। अच्छा, बस सिर्फ एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि जो नया रिश्ता आप तय करें, जो नए रिश्ते में, जो पुराने तो है वो तो मैंने आपको बता दिया, उसमें तो बुजुर्गों की आशीर्वाद मिल जाएगी इंशाल्लाह। नया रिश्ता जब आप अपने बच्चों या बच्चियों का तय करें तो बुजुर्गों से ज़रूर पूछें, वहाँ पे भी पॉजिटिविटी आएगी इंशाल्लाह ताला। और ये है कि इस हफ्ते में जो शाम का वक्त हो ना, इवनिंग टाइम, वो अपनी फैमिली के साथ गुजारने की कोशिश करें। और बहुत सारे अफराद, ख़वातीन, हज़रात, स्टूडेंट्स जो बैरून मुल्क सफ़र करने का सोच के बैठे हुए नहीं हो रहा, तो इस हफ्ते अल्लाह ताला वो विश आपकी पूरी करेगा इंशाअल्लाह ताला। और कुछ लोग जो हैं वो अपना नया काम करने की कोशिश कर रहे हैं, बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं या अपनी नई जॉब्स में हैं, उसमें थोड़ी थोड़ी कामयाबी जो है वो इस हफ्ते में आनी शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। बाकी एक बात जो है वो ये है कि जो हाउस वाइफ्स हैं, लिब्रा हाउस वाइफ, वो और बेहतर तरीके से अपने घर की देखभाल को करती हुई, बच्चों के मामलों को हैंडल करती हुई इंशाल्लाह वो नजर आएंगी। सदकात की बात कर लेते हैं। सदकात हमेशा मुस्तहिकीन को दीजिए। मुस्तहिकीन अपने बहन भाइयों से लेके महल्लेदार, कोई भी जिसका आपको पता चल जाए कि मुस्तहिक है, उसको दें। चरंद परिंद जो है वो भी मुस्तहिकीन में शामिल हैं, और जिसको भी सदका दें सिवाय चरंद परिंद के, वो तो अल्लाह जानता है ना। जिस इंसान को भी सदका दें उसको बता के दें, क्योंकि सदका जो है रद्द बला है, और रद्द बला का काम जो है उसी वक्त करता है जब आप अगले को क्लियर कर देते हैं कि जनाब ये सदका है, प्लीज इसको एक्सेप्ट कर लें। और ये ध्यान में रखिएगा कि किसी की इज्जत नफ्स जो है वो मजबूर नहीं करनी है आपने। अनाज का सदका जो है वो बेस्ट सदका है। खाने पीने की अशिया जो है वो चरंद परिंद को भी दे सकते हैं, इंसानों को, और अल्लाह ताला से ताल्लुक जो है वो और बेहतर होता है, क्योंकि आप कहते हैं ना, करो मेहरबानी तो पहले ज़मीन पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। ये वाले मामलात होते हैं। अल्लाह के साथ रिलेशन अपनी इबादत के ज़रिए भी इंटैक्ट रखें। मेडिटेशंस जो हैं, ज़िक्र अज़कार हैं, उनके ज़रिए अच्छा रखें, क्योंकि रब्बुल इज़्ज़त ने इस दुनिया में भी हमारा काम आसान किया, अगली दुनिया में भी उसी ने हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमानी। उसके साथ रिलेशन ठीक रखें, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम की कसरत करें, क्योंकि ये वो खूबसूरत काम है, ये खूबसूरत अमल है जो हमारा प्यारा रब हर वक्त करने में अपने फरिश्तों के साथ मसरूफ़ अमल है। इसके अलावा हम ये देखते हैं कि इस हफ्ते में ना आपने नीला रंग जो है उसको इस्तेमाल करना है, कपड़ों में कीजिए। अपनी बेड शीट्स जो हैं, जो भी आपकी सराउंडिंग्स हैं, अगर आप अफोर्ड करते हैं तो ब्लू कलर की सराउंडिंग्स, नीले रंग की लाइट जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं इस वीक में। और या मुहीतो या बायसो, या मुहीतो या बायसो, इशा की नमाज के बाद 1000 मरतबा आपने रोज़ाना अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ ये आपने पढ़ना है। और फिर देखें अल्लाह ताला की रहमतें कैसे होती हैं आप तक। अच्छा जी नाज़रीन, जो अगला हमारा बुर्ज, या जो आप कहते हैं ना कि मेरा सितारा मुझे बता दें, वो है ज़ोडिएक साइन अकरब। बिच्छू का निशान है, स्कॉर्पियो इसको इंग्लिश में कहते हैं, और इसका जो अरसा है वो 24 अक्टूबर से 22 नवंबर तक का कंसिडर किया जाता है। इसका मतलब ये है कि जो भी ख़वातीन हज़रात हैं, जो भी आपका जेंडर है, अगर इस अरसे में आप पैदा हुए हैं तो आप समझ लीजिए कि आपका बुर्ज जो है वो अकरब है, जिसका हाकिम सैयारा मार्स यानी मरीख है। अच्छा,
یہ جو برج ہے اس سے ریلیٹڈ جو حروف ہیں وہ نون ہے اور یہ ہے. اس سے نام رکھیں بچیوں اور بچیوں کی، ان کی زندگی آسان کریں. نام کئی دفعہ نا آپ برجوں کے حساب سے نہیں رکھتے، منسوب جو حروف ہوتے ہیں بہت ساری مشکلات، میری 35-36 سال کی پریکٹس میں نے دیکھی ہیں کہ پرابلمز آتی ہیں لوگوں کو. تو نام صحیح رکھ لیں. کسی کے پاس جو ہے وہ پھر کنسلٹیشن لینے کی بھی جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ ویسے ٹھیک کر رہا ہوتا ہے. اچھا، اس سے جو منسوب دن ہے وہ منگل ہے، اور جو کہتے ہیں نا لکی نمبر بتائیں وہ 9 ہے اس کا، کنفیگریشنل لکی نمبر واٹ وی کین سے اباؤٹ اٹ. اور سرخ رنگ اور کرمزی رنگ جو ہیں اس سے منسوب ہیں، یہ استعمال کریں. ویسے اوور آل اس ہفتے کا بھی رنگ میں بتاؤں گا کون سا ہے، تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ سرخ کرمزی رنگ اوور آل یوز کیا کریں. اور وہ پتھر جو آپ کی جسمانی صحت کو، دماغی صحت کو، نفسیاتی صحت کو بہتر کر سکتے ہیں اگر ہمارے پیارے رب کا حکم ہو تو، وہ ہے مرجان اور گارنیٹ. یہ یاد رکھیے گا کہ یہ پتھر اگر آپ پہن کے سمجھیں گے آپ کی تقدیر بدل جائے گی تو یہ شرک ہو جائے گا. ٹھیک ہے، شفا اللہ کی طرف سے آتی ہے، اور ان پتھروں میں بھی شفا اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے. صرف شفا کی غرض سے اس کو پہنیں اگر آپ کو ضرورت ہے تو. اب ہم بڑھتے ہیں جناب آپ کے اس ہفتے کی کیلکولیشنز کی طرف کہ کیا پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں اس ہفتے میں. اگر آپ کا تعلق بزنس سے ہے، بزنس کمیونٹی سے ہے، آپ جاب کمیونٹی سے ہیں، ہاؤس وائف ہیں، آپ کسی کے پارٹنر ہیں بزنس میں، سلیپنگ پارٹنر ہیں، کسی بھی کیٹیگری یا کسی بھی واک آف لائف سے آپ کا تعلق ہے، یہ کیلکولیشنز آپ کے لیے. اس ہفتے میں ایسی بحث میں حصہ نہیں لینا آپ نے جس کے بارے میں آپ کی معلومات ناکافی ہیں. ٹھیک ہے، اور اگر آپ سوشل میڈیا پر سرگرم رہتے ہیں تو سوشل میڈیا کے ذریعے آن لائن خریداری جو ہے وہ آپ نے سوچ سمجھ کر کرنی ہے، کیونکہ دھوکہ دہی کے پلانٹس جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں، دھوکہ ملنے کا امکان ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ رومانس، محبت، پیار محبت کے معاملے میں آپ کافی زیادہ کنفیوز ہیں، تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اصل بات ہے کیا، اصل میں ہے کیا. آپ اس وقت بے یقینی کا شکار ہیں. ٹھیک ہے، اس ہفتے میں کچھ چیزیں، کچھ سیکرٹس جو ہیں وہ آپ پہ اوپن ہوتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو، آپ کے پیار محبت سے ریلیٹڈ، ریلیشن سے ریلیٹڈ. دیکھیے گا، پھر فیصلہ کر لیجیے گا کیا کرنا ہے. شادی شدہ جو خواتین ہیں، ہاؤس وائف سے ہیں، ان کے سسرال والوں کے ساتھ جو تعلقات ہیں، اصل میں نا پلوٹو جو ہے نا وہ کر رہا ہے تھوڑا سا، پلوٹو رائز ہو رہا ہے نا، تو پلوٹو جو ہے وہ پلانٹ ہے تھوڑا سی رفٹ ڈیولپ کرنے کا، چیزوں کو بالکل ریڈیکلی چینج کرنے کا پلانٹ ہے. تو یہ ہے کہ کچھ خواتین جو ہیں شادی شدہ، ان کے کچھ پرابلمز جو ہیں وہ ان لاز کے ساتھ تھوڑے سے بڑھ سکتے ہیں خدا نخواستہ. اور جو کاروباری افراد ہیں ان کے لیے یہ ویک اچھا ہے، ان کے سرمایہ کا جو مسئلہ ہے وہ اللہ کی طرف سے حل ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. آمدنی، انکم کی بات کرتے ہیں تو ایسے افراد جو اضافی آمدن کے لیے کوشش کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو رنگ لگا دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. بس صحت کی طرف آپ نے ذرا توجہ دینی ہے. اور یہ ہے کہ کوئی کسی قسم کا امتحان جو ہے نا فیصلے سے ریلیٹڈ وہ اس ہفتے میں آئے گا، اس کو بڑے ٹھنڈے دماغ کے ساتھ وہ دیکھیں. بزنس ریلیٹڈ بھی ہو سکتا ہے، آپ کی جو میرٹل لائف ہے اس سے ریلیٹڈ بھی ہو سکتا ہے. آپ نے ٹھنڈے دماغ کے ساتھ جو ہے اس کے اوپر غور کر کے پھر ڈیسیژن لینا ہے. اور جن افراد نے، اقرب افراد نے قرض لیا ہوا ہے نا، ان کو اس ہفتے تھوڑی سی پریشانی آ سکتی ہے قرض خواہوں کی طرف سے. تو یہ ہے کہ ان کو طریقے سے سمجھائیں، اپنا بتائیں کہ جناب ایک ٹائم لمٹ ان کے ساتھ سیٹ کر لیں، پریشر میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آگے آنے والے جو دن ہیں ان میں بہتری کرنے والا آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ. اچھا، دوسرا یہ کہ مذہبی نوعیت کے جو اجتماعات ہیں ان میں بہت سارے جو اقربی افراد ہیں، خواتین ہیں، ان کو شرکت کرنے کا موقع ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور بڑا رف ٹائم ہے یہ اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری کا. ورلڈ مطلب دنیا میں جنگیں ہیں یا دنیا میں جو ہے ابتری پھیلتی جا رہی ہے، اسٹاک مارکیٹ کے اندر آپ نے بہت احتیاط کے ساتھ سرمایہ کاری کرنی ہے. خاص طور پہ جو اسمال انویسٹرز ہیں نا، انہوں نے کوشش کریں کہ ابھی تھوڑا سا ویٹ اینڈ سی والا کام کریں. اچھا،
अकरबी अफराद के लिए एक टिप ये है कि आप खातून हैं या मर्द हैं, अगर आप वज़न कम करने का इरादा रखते हैं या रखती हैं तो इस हफ्ते में आगाज़ करना बेहतरीन है इंशाअल्लाह ताला। बच्चों के मामला जो हैं वो छोटी मोटी ये जो नज़ला ज़ुकाम खांसी वाली चीज़ें हैं ये हैं, बाकी ओवरऑल बच्चों की तरफ से भी मामला इंशाअल्लाह ठीक रहेंगे इस हफ्ते में, यही रहते हुए नज़र आते हैं इंशाअल्लाह। अच्छा, अब हम सदकात की बात करते हैं, वो यही है कि सदकात आपने जो देने हैं वो अनाज से रिलेटेड जो चीज़ें हैं ना तो वही दें। किसी का पेट भरना, किसी का तन ढांपना, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बेहद पसंद है। चरंद परिंद की खिदमत ज़रूर करें, परिंदों को दाना दुन का बाजरा चावल ये मिक्स करके आप डालें, और सदका हमेशा मुस्तहिकीन को दें। मुस्तहिकीन मैं बताता हूँ हमेशा कि कौन है, उनको बता के दें कि जनाब ये सदका है, क्योंकि सदका जो रद्द बला वाला काम करता है ना अल्लाह के हुक्म से, वो उसी वक्त करता है जब आप अगले बंदे को बता दें कि जनाब ये सदका है। ऑब्वियसली चरंद परिंद को तो नहीं आप बताएंगे, वो अल्लाह ताला को मालूम है, मगर किसी इंसान को अगर आप सदका दे रहे हैं तो बता के। अच्छा, आपने इस हफ्ते में हमेशा की तरह मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ, अपनी इबादत, मेडिटेशंस, आपके जो जिक्र अज़कार हैं, आपका ताल्लुक किसी भी फ़िरके से है, किसी भी मज़हब से है, किसी भी मसलक से, अपना रिलेशन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ बेहतरीन रखें, और नमाजें अपनी जो हैं वो इंटैक्ट रखें। या अल्लाह या रहमानो, ये आप अपनी तस्बीहात जो हैं ये करें, हर नमाज के बाद 2 तस्बीहां जो हैं वो पढ़ें, और अल्लाह ताला से अपने जायज़ जो काम है उनके लिए दुआ मांगें, और कोशिश करें कि इस हफ्ते में जर्द रंग जो है ना, येलोइश कलर जो है उसको यूज़ करें। बहुत सारी चीज़ें जो हैं उसकी फ्रीक्वेंसी मैच करेगी पॉजिटिव चीज़ों के लिए। जी नाज़रीन, जो हमारा अगला बुर्ज है वो है बुर्ज कौस। कौस जो है हमारा अरबी, उर्दू, फारसी में इस्तेमाल होता है, और सेजिटेरियस हम इसको इंग्लिश में कहते हैं। इसका जो टाइम पीरियड है वो 23 नवंबर से 21 दिसंबर तक का शुमार किया जाता है। टाइम पीरियड का मतलब ये है कि जो अफराद, जो भी आपका जेंडर है जिसमें आप अगर इस टाइम में पैदा हुए हैं तो आप समझ लें कि आपका बुर्ज जो है या सितारा जो आप कहते हैं वो कौस है, सेजिटेरियस। और सेजिटेरियस का जो हाकिम सैयारा है वो मुश्तरी है, जुपिटर जिसको हम कहते हैं, और इससे मंसूब जो हरूफ हैं, हरूफ नहीं है, एक हर्फ है, जिससे बच्चों या बच्चियों के नाम रखने बड़े मुबारक साबित होते हैं अल्लाह की मेहरबानी से, वो फे है, एफ। और दिन जो इससे मंसूब है वो जुमेरात है, थर्सडे। हर दिन बेहतरीन दिन मेरे प्यारे रब का, मगर इसका मंसूबी दिन जुमेरात। और इसका जो नंबर है ना मुश्तरी का, वो नंबर 3 है, यही आपका लकी नंबर भी है। और सब्ज़ जो रंग है वो इससे मंसूब रंग है जो आपकी ओवरऑल शख्सियत पे एक गहरा और अच्छा असर मुरतब करता है, और क्योंकि मुश्तरी असल में सब्ज़ रंग का सैयारा है। बहरहाल फिरोज़ा जो है अगर आप पहनते हैं, मुश्तरी वाले अफराद, या एमरल्ड अगर आप पहन लेते हैं तो तकदीर तो नहीं बदलेगी, तकदीर तो वही बदलेगा जिसने तकदीर बनाई है। हाँ, ये होगा कि बॉडी एनर्जीज, स्पिरिचुअल आपकी जो एनर्जीज हैं, आपकी जो क्या उसको कहते हैं जिस्मानी एनर्जीज जो हैं, मेंटल आपके इश्यूज जो हैं, साइकोलॉजिकल इश्यूज, वो एड्रेस हो सकते हैं, वो भी अगर अल्लाह का हुक्म हो तो। ये सेजिटेरियस जो है ये फायर एलिमेंट है, आतिशी बुर्ज है ये, ठीक है जी। इसके इस हफ्ते की डिस्क्रिप्शन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए, आपका ताल्लुक अगर बिजनेस कम्युनिटी से है, आपका ताल्लुक अगर जॉब कम्युनिटी से है, आप हाउस वाइफ हैं, आप स्टूडेंट हैं, या किसी भी वॉक ऑफ लाइफ से आप बिलोंग करते हैं या करती हैं, तो ये आपके लिए है। और सरकारी मुलाजमीन जो हैं उनके लिए ये हफ्ता ख़ास अहमियत का हामिल है। अच्छा, ख़ास कर अगर आप तरक्की के लिए कोशिश कर रहे हैं तो आपको सिफारिश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाअल्लाह। इस हफ्ते इंशाअल्लाह तरक्की का इम्कान है। अलबत्ता आपको जो है ना, जो ऑफिस पॉलिटिक्स होती है ना, उससे दूर रहने की ज़रूरत है, दूर रहना होगा। और बाकी ये कि कुछ जो कौस अफराद हैं उनके जो क्या कह रहे हैं, अंडरडॉग्स, हिडन एनिमीज जो हैं, पस पर्दा मुखालफत करने वाले लोग, वो काफ़ी एक्टिव नजर आएंगे इस वीक में। परेशान होने की जरूरत नहीं, अल्लाह ताला की मदद भी आपको मिलती रहेगी, चीज़ें क्लियर होती जाएंगी आपके ऊपर, कौन दुश्मनी कर रहा है, आप उसको प्रॉपरली
हैंडल भी कर लेंगे अल्लाह की मदद से इंशाल्लाह ताला। नज़र रखिएगा उनके ऊपर, बस ये है, बाकी अल्लाह ताला रास्ते पैदा करेगा इंशाल्लाह ताला। अच्छा, सेजिटेरियंस के लिए ना एक अच्छी चीज़ ये है कि जिन लोगों की कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई मोहब्बत, रोमांस, प्यार, रिलेशन के मामले में, उसके अंदर कोई बंदा करीबी आपका आएगा और उस मसले को सॉर्ट आउट करवा देगा इंशाल्लाह ताला। और जो है ना हाउस वाइफ्स, उनके लिए ज़रा थोड़ा सा सेहत को मैं कहूँगा कि मद्देनज़र रखिएगा। कमर दर्द की शिकायत हो सकती है, इसके अलावा कुछ ख़वातीन को आधे सर का दर्द होने का भी अंदेशा है, ठीक है, तो अपना ज़रा हेल्थ का ख्याल रखें। बाकी सेजिटेरियंस के लिए मैं एक और अच्छी बात कहूँगा कि आपका कोई रुका हुआ काम जो है वो इस हफ्ते में अल्लाह ताला पूरा करवाएगा। जिसको अंजाम देने का इरादा आपने किया हुआ था वो अल्लाह ताला पूरा करवा देगा इंशाल्लाह ताला। बस ये है कि मैं फिर वही बात करूँगा, सेजिटेरियंस हाउस वाइफ्स का भी मैंने कहा, ओवरऑल भी सेजिटेरियंस की मैं बात करूँगा कि सेहत का आपने ख्याल रखना है, वरना थोड़ी सी भी बेहतियाती जो है ना, बेहतियाती, वो खुदा न खास्ता पूरा हफ्ता जो है वो ख़राब कर सकती है, बिगाड़ का सबब बन सकती है, अल्लाह ना करे। बाकी जो मैंने आपको बताया ना, मुखालिफिन नज़र आए जिनको आप जज कर रहे हैं, देख रहे हैं, स्केल कर रहे हैं कि हाँ ये है, वो कोशिश ये कीजिएगा कि आपकी किसी कमज़ोरी से फ़ायदा ना उठाएं, आपसे परेशान कर सकते हैं आपको लोग। बाकी ये है कि कोई ख़बर अगर अचानक आपको जैसे मिलती है तो उस पर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वो खबर झूठी, ज़्यादातर यही चांस है कि कोई झूठी खबर जो है वो मिलेगी जिस पे आप रिएक्ट कर बैठ सकते हैं। उसको वेरीफाई करें, उसके बाद आपने जो रिएक्शन देना है वो दें। और दूसरा ये कि घर में जो बहुत सारे सेजिटेरियन हैं, उनके घरों में ना कशीदगी है पिछले कुछ हफ्तों से, तो वो जारी रह सकती है। कोशिश ये करें कि ऑन अ वेरी सॉफ्टर साइड उसको हल करने की कोशिश करें। ख़ास तौर पे जो आपकी लाइफ पार्टनर है या आपके लाइफ पार्टनर, उनके साथ चीज़ें जो हैं वो ठीक होती हुई नज़र आती हैं इंशाल्लाह ताला। अच्छा, एक चीज़ और मैं बताऊँ, सेजिटेरियंस जो हैं वो हसास होते हैं बहुत ज़्यादा, तो बच्चों को लेके जो कशीदगी आपकी आपके नेबर्स या करीबी लोगों के साथ पैदा हुई है वो इस हफ्ते में दूर होती हुई नज़र आती है इंशाल्लाह ताला। और फजूल खर्ची से वैसे ही गुरेज करना चाहिए, इस हफ्ते में भी खास एहतियात रखनी है आपने। और इस हफ्ते में ज़्यादातर जो शाम का वक्त आपका गुजरता नज़र आता है वो अजीज़ों और रिश्तेदारों के साथ मिलना मिलाना जो है वो नज़र आता है। और रिश्ते से रिलेटेड जो मामला हैं वो मिड ऑफ द वीक कोई आगे बढ़ते हुए नज़र आते हैं सेजिटेरियन ख़वातीन और हज़रात के लिए। सदक़ात की बात कर लेते हैं। सदक़ात जो हैं हमेशा मुस्तहिकीन को दें, और मुस्तहिकीन वही होते हैं जो हमारे करीबी होते हैं, और कई नहीं भी होते, चरंद परिंद जो हैं वो भी हमारे सदक़ात के मुस्तहिकीन में शामिल हैं, क्योंकि रिज़्क़ अल्लाह ने दिया, माल अल्लाह ने दिया, सेहत अल्लाह ने दी, तो हमने अपने उस रिज़्क़ में जो हमें हमारे प्यारे रब ने सारा अता किया उसमें से सदका देना है। रिज़्क़ का सदका आपने देना है, ठीक है, अनाज का सदका देना है अपनी इस्तिताअत के हिसाब से। इसके अलावा सदका बता के दीजिए, ठीक है, सदका रद्द बला है, उसके बगैर काम नहीं होता अगर आप बताते नहीं है। इज़्ज़त नफ्स का भी ख्याल रखें देखिए जिसको आप सदका दे रहे हैं। अच्छा, इस वीक के अंदर आपने अपना जो है ना, एक तो कॉन्टेक्ट अपने मेडिटेशंस के थ्रू, नमाजों के थ्रू, ज़िक्र अज़कार के थ्रू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ डायरेक्ट रखना। और दूसरा ये है कि सूरतुन नबा जो है ना वो आपने तिलावत करनी है फजर की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद, अव्वल व आखिर। आप 5 दफ़ा, 7 दफ़ा, 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। सूरतुन नबा आपने 3 मरतबा जो है ना एक सेटिंग में पढ़नी है, तिलावत करनी है। और कोशिश ये करनी है कि इस हफ्ते स्याही माइल रंग या स्याह रंग जो है उसको इस्तेमाल करें, अल्लाह ताला का करम रहेगा इंशाअल्लाह। जी नाजरीन, जो हमारा अगला बुर्ज है या सितारा जो आप कहते हैं वो कैप्रिकॉर्न है। इंग्लिश में कैप्रिकॉर्न और अरबी उर्दू फारसी में बुर्ज जद्दी। इसका जो अरसा है वो है 22 दिसंबर से 20 जनवरी तक का, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो ख़वातीन, हज़रात, जो भी आप जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक है, अगर आप इस अरसे में पैदा हुए हैं तो आप समझ लीजिए कि आपका बुर्ज जो है वो जद्दी है।
जद्दी का जो हाकिम सैयारा है वो ज़ुहुल है, सैटर्न जिसको कहते हैं, सैटर्न का साल भी है ये, आपका साल है जनाब। और जो हरूफ हैं जिनसे नाम रखने चाहिए कैप्रिकॉनियंस के, वो हैं जे, जाल, जोए, गाफ, सीन, खे और जीम। ठीक है जी। नाम अगर इन उससे रख लेंगे ना, हरूफ से, तो ज़िंदगी आसान हो जाती है बच्चों बच्चियों की। हफ्ता इसका जो है वो दिन है, मंसूब इससे जो दिन है, दिन सारे बेहतरीन है अल्लाह ताला के। और जो लकी नंबर है वो 8 है, सैटर्न का नंबर भी 8 है वैसे। और इससे मंसूब जो रंग हैं जो आप पहनते हैं या इस्तेमाल करते हैं, इस रंग की चीज़ें, तो आपके लिए अल्लाह ताला बहुत बेहतरियाँ पैदा करता है। वो रंग है खाकी, नीला और स्याह। इसके अलावा वो पत्थर जो यकीनन आपकी तकदीर बदलने पे कादिर नहीं है, कादिर वही है जिसके लिए कहा गया है इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, अल्लाह हमारा प्यारा अल्लाह। मगर ये जो पत्थर है ना, ये आपकी दिमागी सेहत, जिस्मानी सेहत, नफसियाती सेहत, इसके ऊपर बतौर दवा काम करके अल्लाह के हुक्म से आपको शिफा ज़रूर इनसे पहुंच सकती है। वो पत्थर हैं स्याह अकीक और नीलम। इसके अलावा ये आप याद रखिएगा कि ये जो है ये खाकी बुर्ज है, अर्थ एलिमेंट है इसका। इसके हफ्ते की कैलकुलेशन की तरफ आते हैं और ये देखते हैं कि अगर आप बिजनेसमैन हैं, अगर आप जॉब से रिलेटेड हैं, अगर आप हाउसवाइफ हैं, स्टूडेंट हैं, किसी भी वॉक ऑफ लाइफ, किसी भी शोबा हाय ज़िंदगी से आपका ताल्लुक है, ये रीडिंग है आपके लिए। इस हफ्ते में आप की जो मसरूफियात हैं वो ठीक ठाक रहने वाली हैं इंशाल्लाह। इस दौरान घरेलू मामलात से अगर आप करते हैं ना, घरेलू मामलात को इग्नोर करते हैं, चश्मपोशी करते हैं, वो फिर आपके लिए मज़ीद परेशानियों का बायस खुदा न खास्ता बन सकता है। आपको जो रियलिटीज़ हैं ना, हकायक, उनका बज़ाते खुद जायज़ा लेना चाहिए और फिर फैसला करना चाहिए। जो नाकाफ़ी मालूमात है ना, उनकी बेस के ऊपर कोई फैसला आपने इस हफ्ते में नहीं करना, वैसे भी नहीं करना चाहिए। और नाकाफ़ी मालूमात अगर आपको मिलती हैं, फैसला कर देते हैं, बहुत सारे रिश्ते नाराज़ होने के चांसेस हैं, गलतफहमियाँ पैदा होने के खुदा न खास्ता चांसेस हैं। इस हफ्ते आपको बहुत सारे इक़दामात जो हैं वो सोच समझ कर उठाने होंगे। जो हाउस वाइफ्स हैं उनके ताल्लुकात, यानी अपनी जो मैरिटल लाइफ है उसके अंदर ज़रा आप कहने थोड़ा सा तनाव आ सकता है। तो अवॉइड ये करें कि जो हाउस वाइफ्स हैं वो बहस मुबाहिसे से गुरेज करें। हर बात का लॉजिक देके सिचुएशन को विन करना ज़रूरी नहीं भी हुआ करता। अच्छा, गुफ्तगू में एहतियात की ज़रूरत है, ठीक है। अब जिस काम को आप हजरात ने, ख़वातीन ने करने का सोचा है, उसके लिए आपको हिमायत चाहिए, लोगों की फेवर्स चाहिए, वो अल्लाह ताला दिलवा देगा इंशाअल्लाह ताला। और जो कारोबारी अफराद हैं उनको मज़ीद कर्ज में जाने की ज़रूरत नहीं है। मत लें इस वीक में, कोई इस तरह का कर्जा ना लें कि आगे जाके फंस जाएं, प्रॉब्लम में आ सकते हैं खुदा न खास्ता। ये जो आपके है ना अवेलेबल रिसोर्सेज, इन्हीं को रीएलोकेट करें। इसका मतलब है मौजूदा वसाइल को देखें कि कहाँ कहाँ से मार्जिन निकल सकता है। यहाँ पे ना एनर्जी पैटर्न इस तरह का बनाओ कि जहन इसके ऊपर काम करेगा इंशाल्लाह, तो फिर कर्जे से बच जाएंगे इंशाल्लाह ताला। अच्छा, इस वीक में ना काफ़ी अच्छी और अहम खबरें सुनने को मिलेंगी इंशाल्लाह ताला। अच्छा, फिर मैं वही बात कर रहा हूँ जिस तरह मैंने सेजिटेरियंस के लिए की थी ना, कि कोई अहम खबर सुने, उसकी तस्दीक करें और उसके बाद कोई कदम उठाएं। अगर डिसाइड करना है या डिसीजन लेना ना कोई, फिर खाने पीने में आपने एहतियात करनी है। ये हफ्ता जो है कानूनी चाराजोई के लिए कोई मौजू हफ्ता नहीं है। इसमें ज़रा थोड़ा सा अवॉइड करें कानूनी मामलात को। अगर आपके अदालती फैसले हैं, अदालत से रिलेटेड मामलात हैं, थोड़ा सा इसको इस वीक के लिए डिले करें। इस वीक में ना अगर आप मिसाल के तौर पे ओवर ईटिंग का शिकार होते हैं, तो मैदे का मसला दायर आता ही है, ओवर ईटिंग से बचना है। इस वीक में ओवरऑल मैं ये कहूँगा कि अगर आपका ताल्लुक बिजनेस से है, जॉब से है, घर पे हैं, स्टूडेंट हैं, तो कोई अहम जिम्मेदारी जो है आपके स्टेचर के हिसाब से वो आपको सौंपी जा सकती है, ठीक है। वो फिर निभाना है अपने हर हाल में उसको। अल्लाह ताला हिम्मत भी देगा इंशाअल्लाह ताला।
رشتہ داروں کے ہاں جانا آنا لگا رہے گا. آپ زیادہ جائیں گے اس ہفتے, لگتا ہے کہ زیادہ جانا رہے گا آپ کا رشتہ داروں کے ہاں. اور شام کا وقت جو ہے وہ ظاہر ہے آپ جب جائیں گے تو مصروف گزرے گا. دوست جو ہیں وہ ملنے آ سکتے ہیں. اور اس ہفتے کے میرا خیال ہے تقریباً اینڈ کے اوپر آپ کو وہ اچھی خبر ملے گی انشاءاللہ جس کا آپ انتظار کر رہے ہیں. اور جو لوگ بیرون ملک سفر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس ہفتے میں وہ اپنی کوششوں کو جاری رکھیں. کوششیں ضائع نہیں ہوں گی, ضائع نہیں جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور کوشش یہ کریں کہ جن کاموں کو پلان کیا ہو اس ویک میں مکمل کرنے کی کوشش کریں. صدقات کی طرف میں آتا ہوں. میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ صدقہ جو ہے نا وہ رد بلا ہے, اور ہمیشہ بتا کے دیا کریں جس کو بھی دینا. اور کوشش یہ کریں کہ چرند پرند جو ہیں وہ بھی ڈپینڈنٹ ہیں اس ایکو سسٹم میں ہم پہ بہت حد تک. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے خیال رکھنے کا. اور دوسرا یہ کہ جو مستحقین ہیں ان کا خیال ضرور رکھیں. بہن بھائی ہوتے ہیں, عزیز رشتہ دار ہیں, محلے دار ہیں, ان کا خیال رکھیں. رزق سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں ان کی تقسیم کریں. جو اللہ نے رزق ہمیں دیا ہے وہ چاہے چرند پرند کو, آبی مخلوق کو دیں یا انسانوں میں تقسیم کریں. دیا تو اللہ نے ہے نا, اللہ کا دیا وہی دینا ہے. اور بتا کے دیں کہ جناب یہ صدقہ ہے. اچھا, اس کے علاوہ ذکر اذکار کی میں بات کرتا ہوں. میں بتاتا ہوں آپ کو اپنی نا میڈیٹیشنز کو, عبادات کو, ریاض جو کرتے ہیں آپ ان کو ٹھیک رکھیں. نمازیں اپنی انٹیکٹ رکھیں. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام کی کثرت کریں, کیونکہ یہ یاد رکھیں یہ وہ خوبصورت ترین عمل ہے کہ جو اللہ رب العزت ہمہ وقت خود بھی کرنے میں مصروف عمل ہے اپنے فرشتوں کے ساتھ. اور دوسرا میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اس ویک کا جو کلر ہے آپ کے لیے وہ سوٹیبل کون سا ہے, جس کو پہننے سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ زندگی کی بہتری کی طرف آئیں گی انشاءاللہ. بھورا رنگ جو ہے, براؤن جس کو کہتے ہیں نا, وہ ہے. اور سورہ واقعہ کی جو تلاوت ہے وہ آپ نے مغرب کی نماز کے بعد جو ہے وہ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اور 1 مرتبہ سورہ واقعہ اس کی تلاوت کریں اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں. جی ناظرین, جو ہمارا برج ہے نا 11واں برج, یہ جو ہے یہ ایئر سائن ہے. اور یہ جو 12 بروج ہے نا, 12 بروج, اس میں سب سے آخری ایئر سائن ہے یہ ہوائی برج یہ ہے. اس کا ایک ویڈیو ہے وہ میں ابھی اپلوڈ کریں گے ایک آدھ دن میں. تعلق اس کا جو ہے وہ پلوٹو کے ساتھ ہے, کیونکہ پلوٹو جو ہے وہ ایکویریس کے اندر انٹر ہو رہا ہے, تو اس سے کیا چیزیں آئیں گی سامنے وہ آپ دیکھیں گے ویڈیو انشاءاللہ تعالی. اور جتنے بھی ایئر سائنز ہیں ان کے اوپر جو پلوٹو کا اثر ہے وہ کیا آئے گا وہ بتائیں گے ہم انشاءاللہ. اوور آل سب پہ ہی آئے گا پلوٹو کا اثر, مگر یہ ہے کہ ان بروج کے اوپر کیسے آئے گا اس کے لیے بات کریں گے انشاءاللہ. اچھا, جو اس کا عرصہ ہے نا 21 جنوری سے 19 فروری تک کا ہے ایکویریس کا. برج دلو اس کو بولتے ہیں عربی اردو فارسی میں. اور اس کا حاکم سیارہ یورینس بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے جو طلوع ہوا ہے, اور اس کو ہم زحل کے ساتھ بھی منسوب کرتے ہیں. اس سے منسوب جو حروف ہیں سین, شین, سے, سواد, اس سے نام رکھا کریں بچوں کے, بچیوں کے جو اس برج کے تحت پیدا ہوتے ہیں. اور ہفتے کا دن اس سے منسوب ہے. دن سارے بہترین ہے میرے پیارے رب کے. 4 اس کا جو ہے لکی نمبر ہے. اور نیلا رنگ جو ہے اس سے منسوب ہے جو آپ کی شخصیت پہ, آپ کی اوور آل لائف کے اوپر ایک پازیٹیو اثر ڈالتا ہے, وہ بلو کلر ہے. اور جو جیم سٹونز آپ کے دماغی صحت کے معاملات کو, جسمانی صحت کے معاملات کو, نفسیاتی صحت کے معاملات کو اللہ کے حکم سے ٹھیک کر سکتے ہیں اگر اللہ چاہے تو, وہ پتھر ہیں لاجورد اور نیلم. یہ آپ پہنے تو چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک ہوتی ہیں. تقدیر نہیں بدلتی کبھی بھی, یہ یاد رکھیے پتھروں سے نا اگر یہ سمجھیں کہ جی تقدیر بدل گئی تو پھر شرک ہے. دوائی والے خواص اس میں اللہ نے رکھے, اگر اللہ چاہے تو شفا دے سکتا ہے. اچھا, اب ہم بڑھتے ہیں جی آپ کا یہ ہفتہ جو ہے ہمیں کیسا رہتا ہوا نظر آتا ہے. اس کی کیلکولیشنز کیا ہیں یہ دیکھیے گا کہ آپ کا تعلق اگر بزنس کمیونٹی سے ہے, آپ کا تعلق جاب کرنے والے لوگوں میں ہے, آپ ہاؤس وائفز ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں, آپ اپنے حساب سے دیکھیے گا.
کہ آپ پہ کون سی چیز کا انطباق ہوتا ہے، اطلاق ہوتا ہے، وہ آپ دیکھیے گا، یہ آپ کے لیے کیلکولیشن۔ بچوں کی جو تعلیم ہے اس کے سلسلے میں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرڈ جو کپلز ہیں گائے بگائے اساتذہ سے ملتے رہیں، اور خاص طور پہ اس ویک میں اس ویک میں پیرنٹ ٹیچر میٹنگ کا اہتمام ہوتا ہوا نظر آتا ہے، ضرور جائیے گا، بچوں کی کارکردگی پہ نظر رکھنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جو گھر ہیں، اس ویک میں نا کچھ پلانز اپنے بچوں کو دیں تعلیم سے ریلیٹڈ، توجہ ایکسٹرا تھوڑا سا دیں۔ اگر اسکول وغیرہ تبدیل کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اس پر مطلب مناسب وقت میں عمل کریں۔ یہ جو ویک ہے نا، ابھی تو خیر ویسے بھی آپ کو پتہ ہے ایگزامز ہیں اور یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، چھٹیاں ہوئی ہیں، تو آپ بہرحال اس کو فائنلائز نہ کیجیے، ابھی تھوڑا سا ویٹ کریں کہ بچوں کا ابھی اسکول چینج کرنا ہے، ابھی نہ کریں۔ اچھا، جس کسی عزیز نے، رشتہ دار نے، دوست نے، کسی قریبی نے، ہمسائے نے آپ کو ہیلپ آؤٹ کرنے کا آپ کے کاموں کے سلسلے میں پرومس کیا وہ ذرا تھوڑا سا ٹائم لے گا، اس ویک میں وہ پاسبل نظر نہیں آتا، وہ سیکنڈ ریویو میں چلا جائے گا یا ریویو میں چلا جائے گا۔ اور یہ ہے کہ اس ہفتے میں نا آپ چاہ بھی نہیں رہے ہوں گے، مگر یہ کہ پھر خدا نخواستہ کسی نہ کسی طریقے سے نا قانونی معاملات کے اندر انٹری جو ہے وہ آپ کی ہو سکتی ہے۔ اچھا، غیر متوقع جو اخراجات ہیں، ایکسپینسز ہیں، ان سے بھی خدا نخواستہ واسطہ پڑ سکتا ہے، لیکن آپ نے یہ کرنا ہے کہ ان اخراجات پہ کنٹرول رکھنا ہے آپ نے۔ اور اس کی وجہ ایک اور بھی ہے، وہ یہ ہے کہ اس ہفتے نا آپ کے گھر مہمانوں کی آمد جو ہے وہ متوقع ہے، اور خاص طور پہ جو گھریلو ہے نا خواتین، ہاؤس وائفز جو ہیں، ان کو مہمانوں کی آمد سے، خاص طور پہ اگر سسرالی مہمان آتے ہیں تو ان کی وجہ سے کچھ مسائل کا سامنا جو ہے وہ پیش آ سکتا ہے، مگر بڑے طریقے سے، ہنر سے اس میں سے نکلنے کی کوشش کرنی ہے، کسی مسئلے میں پھنسنا نہیں ہے۔ اور اس کی وجہ سے اگر آپ اس کو پراپرلی ہینڈل نہیں نہ کر سکیں گے ہاؤس وائفز، تو پھر اہل خانہ کے ساتھ خدا نخواستہ اختلافات جو ہیں وہ پیدا ہو سکتے ہیں۔ اور باقی یہ ہے کہ جو ملازمت پیشہ افراد ہیں ان کو اپنے جو سینئرز ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر رکھنا ہوگا، ورنہ یہ ہے کہ پھر ان کی ناراضگی کا خدا نخواستہ سامنا کرنا پڑے گا۔ اور اگر آپ مثال کے طور پہ اس ویک میں کوئی اپنے کام کے لیے یا اپنی کسی ضرورت کے لیے قرض لینا چاہ رہے ہیں، یا کسی کو اس کی ضرورت کے لیے قرض دینا چاہ رہے ہیں، تو دوپہر کے بعد کا جو وقت ہے وہ زیادہ بہتر ہے، اور شامیں آپ کی مصروف گزرتی ہوئی نظر آتی ہیں اس ویک میں انشاءاللہ، خیر والی مصروفیت کے ساتھ۔ اور کچھ وعدے وعید آپ کے ساتھ ہوئے ہیں، رومانس میں، پیار میں، محبت میں، شادی والے معاملات جو ہیں، وہ وعدے جو ہیں اس ہفتے میں بہت حد تک جو ہیں وہ وفا ہوں گے۔ کچھ نہیں بھی ہوتے تو پھر پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے۔ اور اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک بڑا اہم ہے۔ اس ویک میں آپ کی جو اسٹریٹجیز ہیں اسٹڈیز سے ریلیٹڈ، خاص طور پہ جو میٹرک لیول سے اوپر کے بچے یا بچیاں ہیں، ان کے لیے اسٹریٹجیز جو ہیں پڑھائی کی، نئے آپشنز جو ہیں وہ اوپن ہوتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ باقی یہ ہے کہ مڈ آف دا منتھ میں کاروباری حضرات جو ہیں وہ مسئلے مسائل میں گھرنے سے گریز کریں، بحث مباحثے سے، کوئی ایسی ڈیل نہ کریں کہ جس کا آپ نے ریٹن ورک صحیح نہیں کیا ہوا۔ اچھا، ایک پرانا دوست جو ہے نا وہ اس ویک میں، دیکھیں یہ سب کے لیے ہی ہے، اوور آل میں بات کر رہا ہوں، پرانے دوست جو ہیں اس ویک میں آپ کو ملتے ہوئے نظر آئیں گے، اور جو آپ کا ہوگا نا فری ٹائم اس ویک میں، وہ اپنے دوستوں کے ساتھ ٹائم گزارتے ہوئے سیر و تفریح میں وہ مصروف رہیں گے انشاءاللہ۔ صدقات کی بات کر لیتے ہیں جناب۔ صدقات جو ہوتے ہیں نا وہ یہ یاد رکھیے کہ مستحقین کو ہمیشہ دیں۔ اور مستحقین کون ہوتے ہیں؟ ہمیشہ ویڈیوز اگر جو فالو کر رہے ہیں میرے بہن بھائی جو ویورز ہیں، وہ یہی ہوتی ہے کہ آپ اپنے بہن بھائیوں کو دیکھیں، مستحقین کو دیکھیں، جو دوست عزیز بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو چرند پرند ہیں نا، یہ مستحقین میں شامل ہیں، ان کا بھی خیال رکھنا ہمارا فرض ہے۔ اور صدقہ جب بھی کسی کو دیں، کسی انسان کو، اس کو بتا کے دیجئے کہ جناب یہ صدقہ ہے، آپ اس کو قبول کرنا پسند فرمائیں گے۔ عزت نفس جو ہے نا وہ نہیں مچو ہونی چاہیے کسی کی۔
اور کوشش یہ کریں کہ اناج، رزق سے ریلیٹڈ کھانے پینے والی اشیاء جو ہیں ان کی تقسیم کریں، چرند پرند میں بھی اور انسانوں میں بھی، جو آپ کی استعداد ہے۔ اگر چرند پرند والی ہے تو وہ کر دیں، انسانوں والی ہے تو وہ کر دیں، اگر دونوں کو سرو کر سکتے ہیں تو ان کو کر دیں، صدقہ جو ہے وہ ان کو دے دیں، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بڑا راضی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ پڑھنے کی بات ہم کرتے ہیں کہ اس ہفتے میں آپ کو پڑھنا کیا چاہیے اور رنگ کون سا استعمال کرنا چاہیے۔ اس ویک کا جو کلر ہے نا آپ کا ایکویرینس کا، وہ وائٹ کلر ہے، اور آپ نے اپنی نمازیں، اپنی میڈیٹیشنز، ذکر اذکار جو ہیں ان کو انٹیکٹ رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے فجر کی نماز کے بعد 300 مرتبہ یا وارثو یا والی، یہ آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر 3، 5، 7، 11 مرتبہ درود شریف، اور اول و آخر اور یا وارثو یا والی۔ جی ناظرین، جو ہمارا لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ کی میں بات کرتا ہوں، برج، ستارہ، زوڈیک سائن، ہوت جو ہے وہ ہے اس کو پائسز بولتے ہیں انگلش میں، اور ہوت یا ہوت اس کو بولتے ہیں عربی، اردو، فارسی میں۔ اس کا جو عرصہ ہے وہ 20 فروری سے 20 مارچ تک کا کنسیڈر کیا جاتا ہے، یعنی جو افراد جس جنڈر سے بھی آپ کا تعلق ہے، اگر ان تاریخوں میں پیدا ہو تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا برج، ستارہ یا زوڈیک سائن جو ہے وہ ہوت یا پائسز ہے۔ یہ واٹر ایلیمنٹ کا زوڈیک سائن ہے، اس کا یعنی جو ہے یہ پانی، آبی برج ہے، اور اس کا تعلق جو ہے وہ نیپچون کے ساتھ ہے، اور اس کا ویسے جو حاکم سیارہ مشتری بھی ہے، مشتری ہی ہے بیسک تو، مگر ماڈرن اسٹرالوجی کے اندر نیپچون کو بھی پڑھا جاتا ہے اس کے حاکم سیارے کے طور پہ۔ اچھا، اس سے ریلیٹڈ جو حروف ہیں جن سے نام رکھنے چاہیے وہ دال اور چے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور اس سے منسوب جو دن ہے وہ جمعرات کا دن ہے، اور جن دن سارے جو ہے وہ بہترین ہوتے ہیں۔ نمبر اس کا لکی نمبر 3 ہے، کنفیگریشن نمبر بھی سولر سسٹم کے اندر 3 میں کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور نیلا اور سبز رنگ جو ہے وہ اس کے لیے بہتر رنگ کنسیڈر کیے جاتے ہیں، اور وہ پتھر جو آپ کی تقدیر کو تو یقیناً نہیں تبدیل کر سکتے، جیم سٹونز، ہاں آپ کی صحت جسمانی، صحت روحانی، دماغی صحت، نفسیاتی صحت، ان کو بطور دوائی اس کے اندر بہتری کر سکتے ہیں اگر اللہ رب العزت کا حکم ہو تو۔ وہ پتھر ہیں روبی، زرد عقیق اور زرد پکھراج۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اب ہم بڑھتے ہیں اس ہفتے کی طرف۔ ایریز والے جو ہیں، میں ہمیشہ ان کے اوپر اس کی بات کرتا ہوں کہ ظاہر ہے انسان کے کچھ پرسنل ایکسپیرینسز ہوتے ہیں، دیکھا جاتا ہے ایریز جو ہے ایک خاص قسم کا برج ہے، اور میں اس لیے ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں، لوگ ایک دو لوگ ہیں جن کو معلوم ہے کہ شاید ان کے لیے یہ بات ہو رہی ہے، اتنی وہ بات نہیں ہوتی، اوور آل سب کی بات ہے، کیونکہ فکس وہی 2-3 لوگ جو ہیں وہ کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو پلیز ڈونٹ ٹیک اٹ پرسنل، اٹس ناٹ اباؤٹ یو اونلی، اٹس اباؤٹ آل ایریز۔ تو کچھ افراد جو ہیں نا ایریز کے، اگر ان کا دیکھیں، یہ ہے خیر و برکت سے ریلیٹڈ، ان کا پلانٹ جو ہے رولنگ پلانٹ، اگر یہ نیگیٹو ہو جاتا ہے نا ذائچے میں، تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ بہت سارے مشتری حضرات جو ہیں بہت زیادہ نیگیٹو ہو جاتے ہیں، وہ ولن کا رول جو ہے وہ پلے کرنا شروع کر دیتے ہیں، مگر یہ اس طرف بہت کم جاتے ہیں۔ یہ سافٹ ہارٹڈ لوگ ہوتے ہیں، بہت نرم دل لوگ ہوتے ہیں، اور زیادہ تر ان میں جو خصوصیات ہوتی ہیں نا وہ نرم دلی کی ہوتی ہیں۔ اچھا، اس ہفتے کی ہم بات کر لیتے ہیں کہ کچھ افراد جو ہیں پائسز، ان کی گھریلو رنجش میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے، اور اس ہفتے میں اگر مطلب آپ کی استطاعت ہے تو ہلی ریجنز کی طرف اگر جا سکتے ہیں تو ضرور جائیں۔ سردی ہے، سردی کو صحیح جو لوگ انجوائے کرنا چاہتے ہیں ضرور کریں، نظر بھی آتا ہے کہ جائیں گے شاید آپ لوگ۔ اور دوسرا یہ ہے کہ دوسرے لوگوں کو اپنے معاملات میں انٹرفیرنس نہ کرنے دیں، اس چیز کا موقع نہ دیں۔ اس ہفتے میں آپ کے جو مسائل چلتے آ رہے ہیں ان میں کچھ پیش رفت ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور قسمت جو ہے وہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا ساتھ دیتا ہوا نظر آتا ہے۔
آپ نے صرف یہ ہے کہ اپنا جو حوصلہ ہے نا اس کو انٹیکٹ رکھنا ہے، کیونکہ آپ کو مسئلہ آ جاتا ہے کئی بار انرجی لیولز کے ڈرین ہونے کا، انرجی لیولز آپ کے لو ہو جاتے ہیں، ہمت نہیں ہارنی۔ میں نے آپ سے کہا کہ آپ اچھے لوگ ہیں، نرم دل لوگ ہیں، خوبصورت دل والے لوگ ہیں، مگر یہ کہ حوصلہ جلدی ہارنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ نہیں کرنا آپ نے، کنفیوژن نہیں ہونے دینی اس ہفتے میں بھی۔ باقی جس کام کو کرنے کا تہیہ کیا ہے نا اس کو ہر حال میں مکمل کریں، اللہ تعالیٰ کی تائید اور نصرت جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہے اور رہے گی انشاءاللہ۔ ورنہ یہ نا کہ آپ نے اگر مثال ہے آپ جاب کر رہے ہیں یا آپ بزنس میں ہیں، آپ نے کوئی ٹائم لائن فکس کی ہوئی ہے، آپ نہیں کر پائیں گے تو پھر خدا نخواستہ شرمندگی کا معاملہ جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ جو پائسز خاص طور پہ کنسٹرکشن بزنس سے وابستہ ہیں اور سرمایہ کی کمی کی وجہ سے آپ کا تعمیراتی کام جو ہے وہ رکا ہوا ہے، تو اس ہفتے انشاءاللہ آپ کا کام جو ہے وہ دوبارہ شروع ہوتا ہوا نظر آتا ہے اللہ کی مہربانی سے۔ اور جو ہے نا اوور آل بزنس والے لوگ یا نئے جو جاب ڈھونڈنے والے لوگ ہیں وہ نئے ایگریمنٹس اس ہفتے میں سائن کرتے ہوئے انشاءاللہ نظر آتے ہیں، اور مالی معاملات میں اس ہفتے میں بہتری آئے گی آپ کے انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ ہے کہ کوئی پرانی اگر تکلیف ہے، صحت سے ریلیٹڈ بات کر رہا ہوں، تو اس کا علاج کرنا یا شروع کرنا نئے سرے سے وہ بہتر رہے گا انشاءاللہ تعالی، کیونکہ اس ہفتے میں اگر آپ علاج معالجہ شروع کرتے ہیں تو افاقہ جو ہے وہ ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ ہے کہ جو کاروباری افراد ہیں، جو دفتری افراد ہیں، جو جاب کر رہے ہیں، اس ہفتے میں اوور آل اب آپ کے اسپیسیفک آپ کے جو فیلڈز ہیں ان سے ریلیٹڈ آپ کی کارکردگی بہتر رہتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالی۔ اور سوری، آپ جو بھی کوشش کریں گے کاروبار میں ہو جاب میں ہو اس کو سراہا جائے گا انشاءاللہ تعالی، لوگ پسند کریں گے آپ کے ایفرٹس کو۔ اور باقی یہ ہے کہ بچوں سے ریلیٹڈ جو ہے نا تعلیمی امور، ان کے اندر تھوڑی سی پریشانی آ سکتی ہے، تو اس کو ذرا پازیٹیولی دیکھیں کہ بچے جو ہیں ان کی ویکنسز کیا ہیں، ان کی اسٹرینتھس کیا ہیں، کس طریقے سے آپ ان کو پڑھائی میں روا رکھ سکتے ہیں۔ اس ہفتے میں غور فکر کریں، ان کو ایک اسٹریٹجی ایک پلان بنا کے دیں بچوں کو، چیزیں جو ہے وہ ٹھیک ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ باقی مذہب سے لگاؤ میں آپ کا اضافہ ہوتا ہوا اس ویک میں نظر آتا ہے انشاءاللہ تعالی، اور کسی دعوت میں آپ لوگ اس ویک میں کسی اچھی بڑی دعوت میں، شادی کی تقریب ہو سکتی ہے یا کوئی اس طرح کی فنکشن، کوئی اس طرح کی پارٹی یا فنکشن ہو سکتا ہے، اہل خانہ کے ساتھ آپ اس کے اندر شریک ہونے کا آپ کو موقع ملے گا اور شامل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں آپ۔ اور جو رشتوں سے ریلیٹڈ معاملات ہیں نا، شادی ہے، نکاح ہے، منگنی ہے، اس سے ریلیٹڈ معاملات بھی گریجولی آہستہ آہستہ جو ہے وہ آگے بڑھتے ہوئے پازیٹیو وے میں انشاءاللہ نظر آئیں گے آپ کو۔ آپ لوگوں نے اس ویک میں کوشش یہ کرنی ہے کہ ہفتے والے دن یا منگل والے دن گوشت کا صدقہ دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اور صدقہ جو ہے وہ کوشش یہ کریں کہ کسی مستحق کو دیں، اور مستحق آپ کو پتہ ہے کہ اپنے گھر سے لے کے چیریٹی بگنز ایٹ ہوم والی بات ہے، وہ وہاں سے لے کے آپ کے محلے دار بھی جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں، ایک اچھی ریزنیبل کوانٹٹی اگر آپ استعداد رکھتے ہیں تو صدقے میں دیجیے ہفتے والے دن یا منگل والے دن۔ اور دوسرا یہ کہ اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں، درود و سلام کی کثرت کریں۔ اللہ رب العزت ہمہ وقت یہ خوبصورت عمل کرنے میں اپنے فرشتوں کے ساتھ مصروف عمل ہے، اور آپ کا تعلق جس مذہب سے ہے، جس مسلک سے ہے، جس فرقے سے ہے، اپنا تعلق اپنے کریٹر اللہ رب العزت کے ساتھ ٹھیک رکھیں۔ آپ کے مذہب، فرقے، مسلک میں جو بھی میڈیٹیشنز ہیں وہ اللہ سے ریلیٹ کرتی ہیں نا، آپ وہ جاری رکھیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس ویک میں آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ لوگ یا اللہ یا کافی یا باقی، یا اللہ یا کافی یا باقی، اس کی تسمیہ آپ جو ہیں وہ ہر نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں 3، یا پھر آپ وہ 1500 دفعہ جو ہے
وہ آپ کر سکتے ہیں عشاء کی نماز کے بعد، اور اول آخر ظاہر ہے آپ نے درود شریف ضرور پڑھنا ہے، 3 دفعہ پڑھیے، 5 دفعہ، 7 دفعہ، 11 مرتبہ یہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور سبز یا نیلا رنگ جو ہے نا وہ اپنے استعمال میں رکھیں۔ اللہ تعالیٰ کی ڈھیر کرم نوازی جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ رہے گی۔ سب کے لیے دعا کرتا ہوں جی، اللہ تعالیٰ سب کے لیے خیریت والے معاملات کرے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔